ने सऊदी अरब के साथ एक ऐसा तारीखी जौहरी मुआहदा किया है जो सऊदी सरजमीन पर यूरेनियम की अफजूदगी का रास्ता खोल सकता है। यही नहीं, अमेरिका ने यह भी पेशकश की है कि वो सऊदी अरब के जौहरी प्रोग्राम को फ़रोग़ देने के लिए उसका मरकज़ भी खुद ही तामीर करेगा। एक मिनट, लेकिन क्या यूरेनियम की अफजूदगी ही वो वजह नहीं थी जिसे बुनियाद बताकर अमेरिका ने ईरान के खिलाफ हमले किए? तो क्या अमेरिका के जौहरी उसूल हर मुल्क के लिए एक जैसे नहीं हैं? मैं हूं समरा फातिमा और ये आज BBC न्यूज़ उर्दू के प्रोग्राम जहानुमा में हमारी टॉप स्टोरी है। इसके अलावा प्रोग्राम में देखिएगा, ईरान के एक प्राइमरी स्कूल पर हमले में 156 अफराद की हलाकत के तकरीबन 5 माह बाद भी इस बात पर सवालात कायम हैं कि इसका जिम्मेदार कौन था। BBC को स्कूल की जगह का एक खुसूसी दौरा करने का मौका मिला। और इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में 36 साल बाद भी कश्मीरी पंडित घर वापसी के लिए पुरुम्मीद। क्या उनकी वापसी का कोई पायदार हल है? अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान एक तारीखी मुआहदे पर दस्तखत हो गए हैं जिसके तहत सऊदी अरब पुरअमन मकासद के लिए जौहरी प्रोग्राम तैयार कर सकेगा। मुआहदे का मतन ताहाल मंजर आम पर नहीं लाया गया है। इस मुआहदे को अमरीकी महकमा तवानाई ने पुरअमन जौहरी ताउन का मुआहदा करार दिया है, जिसके तहत सऊदी जौहरी तवानाई प्रोग्राम में अमरीकी कंपनियों को भरपूर रसाई हासिल होगी। सऊदी हुकूमत ने भी एक बयान जारी किया है जिसमें कहा है कि ये मुआहदा तवानाई के शोबे में दोनों ममालिक के दरमियान पहले से मौजूद ताउन का तसलसल है। ताहम रिपोर्ट्स के मुताबिक इस मुआहदे के तहत सऊदी अरब को यूरेनियम की अफजूदगी की इजाज़त मिल सकती है। ये वो अमल है जो ईंधन तैयार करने के लिए भी इस्तेमाल होता है और जौहरी हथियार बनाने के लिए भी। ये अफजूदगी अमरीका के तामीर करदा एक मरकज़ में की जाएगी जहाँ सऊदी अरब अपने जौहरी बिजली घरों के लिए ख़ुद ईंधन तैयार कर सकेगा, यानी उसे दरामदशुदा ईंधन पर इन्हिसार नहीं करना पड़ेगा। सऊदी अरब बरसों से ऐसे किसी मुआहदे की कोशिश करता रहा है, मगर वाशिंगटन इस शर्त पर अड़ा रहा था कि रियाद पहले इसराइल को तस्लीम करे और उसके साथ सिफारती और मुआशी ताउन मामूल पर लाएं। ताहम अमरीकी मीडिया में रिपोर्ट्स के मुताबिक ये शर्त अब ख़त्म कर दी गई है। डेमोक्रेटिक सीनेटर एडवर्ड मार्की ने ट्रंप इंतज़ामिया पर मुनाफ़क़त का इल्ज़ाम आयद किया है क्योंकि इंतज़ामिया के बकौल ईरान के ख़िलाफ़ उसकी जंग का मकसद तेहरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोकना है। दूसरी जानिब अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने मनीला में आसियान सरबराही इजलास में के मौके पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए इसरार किया कि ये मुआहदा जौहरी अदम फैलाव की आला तरीन मयारात पर पूरा उतरेगा। इतना कहना काफ़ी है कि दुनिया के किसी भी मुल्क के साथ पुरअमन मकासद के लिए जौहरी तवानाई का जो भी मुआहदा हम करेंगे उसमें ऐसे हिफाजती इक़दामात शामिल होंगे जो ये यकीनी बनाएंगे कि उससे हथियारों के प्रोग्राम में तब्दील न किया जा सके। और अब जिक्र अमरीका, इसराइल और ईरान जंग का। इस जंग के पहले दिन मुल्क के जुनूब में वाक़ शहर मीनाब के एक प्राइमरी स्कूल पर हमला हुआ जिसमें 156 अफराद हलाक हुए, उनमें 120 बच्चे थे। तकरीबन 5 माह गुजर जाने के बाद भी अमेरिका ने इस सानहे की अपनी तहकीकात के नतायज जारी नहीं किए हैं। अलबत्ता अमेरिकी फ़ौज के इब्तदाई अंदाजे के मीडिया रिपोर्ट्स में ज़ाहिर होता था कि वही ग़ालिबन इसके ज़िम्मेदार थे। सदर ट्रंप का कहना है कि शायद ये कभी भी मालूम न हो सके कि गलती किसकी थी। BBC वर्ल्ड सर्विस की सीनियर इंटरनेशनल कॉरेस्पॉन्डेंट नवाल अल-मगाफ़ी, प्रोड्यूसर जैस्मिन डायर और कैमरा जर्नलिस्ट जैक गार्लैंड को स्कूल की जगह का दौरा करने का मौका मिला। उनकी रिपोर्ट पेश कर रही हैं किरण फातिमा। इस रिपोर्ट की बाज़ तफसीलात आपके लिए तकलीफ दे हो सकती हैं। इन दीवारों के बीच कभी बच्चों का शोर गूंजता था, लेकिन अब ये क्लासरूम्स खामोश हो चुके हैं। आमना नदीमी ने स्कूल में 6 साल तक पढ़ाया। आप इसे स्कूल नहीं कह सकते। यहाँ सिर्फ दीवारें हैं जिनसे मौत, गम और उस खून की बू आती है जो यहाँ बहाया गया था। माहिरीन का कहना है कि सबूतों से ज़ाहिर होता है कि जंग के इब्तदाई घंटों में एक अमरीकी हमले ने जनूबी ईरान के शहर मिनाब में शजरा तैयबा स्कूल को निशाना बनाया। हुक्काम चाहते थे कि हम यहाँ आएं क्योंकि ये हमला दुनिया के सामने ईरान के केस का एक बड़ा हिस्सा बन चुका है। हमले को महीनों गुजर चुके हैं, लेकिन वो अब भी मलबे को हटाकर हलाक होने वालों की बाकियात तलाश कर रहे हैं। हमले ने स्कूल की सबसे ऊपर वाली मंजिल को निशाना बनाया। इससे लड़कियों के क्लासरूम्स नीचे लड़कों के क्लासरूम्स पर आ गिरे। जब मैं स्कूल के गेट पर पहुंची तो वहाँ लोगों का हुजूम था। वो सब तलबा के वालिदैन थे जो नंगे पांव स्कूल की तरफ भागे चले आ रहे थे।
میں نے سوچا وہ اسکول کیوں آ رہی ہیں؟ یہاں تو کوئی نہیں ہے، سب بھاگ چکے ہیں۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ سب ملبے کے نیچے دبے ہوئے تھے۔ مدرسه اینجا که کسی نیست، فکر می‌کردم که همشون فرار کردن، نمیدونستم که همشون زیر آوارن. یہ ان لوگوں کے چہرے ہیں جو اس حملے میں ہلاک ہوئے، 156 افراد، جن میں سے 120 بچے تھے۔ رضا موقع پر پہنچنے والے پہلے ایمرجنسی ورکرز میں سے ایک تھے۔ میں نے اپنے ایک رشتہ دار کو دیکھا، وہ التجا کر رہا تھا کہ بس میرے بچے کو ڈھونڈ دو، میرے بیٹے کو ڈھونڈ دو۔ وہ بہت مشکل وقت تھا اور مجھے معلوم تھا کہ کوئی زندہ نہیں بچا ہے، لیکن میں انہیں یہ نہیں بتا سکا کہ آپ کا بیٹا اب زندہ نہیں ہے۔ حملے کی آزادانہ تحقیقات میں اس بات پر سوال اٹھائے گئے ہیں کہ کیا اسکول کو پاسدارانہ انقلاب کے ایک اڈے کے قریب ہونے کی وجہ سے نشانہ بنایا گیا تھا۔ امریکہ نے ابھی تک اپنی تحقیقات کے نتائج جاری نہیں کیے ہیں، لیکن رضا کا اس بات پر اصرار ہے کہ یہاں برسوں سے کوئی فوجی سرگرمی نہیں ہوئی ہے۔ پہلے ہوا کرتی تھی لیکن اب نہیں۔ اسکول کے قریب فوج اور محکموں کی جگہ کئی سال پہلے بدل دی گئی تھی۔ یہاں غم ایک معمول بن چکا ہے۔ بچے اپنے بھائیوں اور بہنوں کی قبروں کے پاس بڑے ہو رہے ہیں۔ معصومہ نے اس حملے میں اپنی 9 سالہ بیٹی ستائش کو کھو دیا۔ اسکول ختم ہو چکا تھا، وہاں صرف دھوئیں اور بچوں کے بالوں کی بو تھی۔ میں نے ایک ہاتھ دیکھا، ایک پاؤں دیکھا، ان کے ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے تھے۔ یہاں موجود بہت سے والدین کی طرح ان کا غم بھی اب غصے میں بدل چکا ہے۔ ٹرمپ برباد ہو جائے، وہ ان بچوں کے خون میں ڈوب کر غرق ہو جائے۔ اس ملک کے لوگ جو اس ملک کی آمرانہ قیادت پر بٹھے ہوئے ہیں، اس اسکول پر حملے سے ایک غم کے رشتے میں جڑ گئے ہیں۔ یہ اس بات کی ایک تلخ یاد دہانی ہے کہ ہر جنگ اپنے ساتھ جانی نقصان کی ایک دردناک قیمت لاتی ہے۔ بی بی سی کی نوال مغافی مناب ایران سے اس شرط پر رپورٹنگ کر رہی تھی کہ ان کی رپورٹ کو بی بی سی ورلڈ سروس کی فارسی سروس پر استعمال نہیں کیا جائے گا۔ ان پابندیوں کا اطلاق ایران میں کام کرنے والی تمام بین الاقوامی میڈیا تنظیموں پر ہوتا ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں انڈیا کی۔ انڈیا میں کئی روز سے جاری کاکروچ جنتا پارٹی کے مظاہرے اب بھی تھمنے کا نام نہیں لے رہے، بلکہ مظاہرین کی حمایت کے لیے اب لوگ فوڈ ڈیلیوری ایپس اور سوشل میڈیا کے ذریعے ان کی مدد کرنے لگے ہیں۔ دیکھیے تفصیلات آج ٹرینڈنگ میں۔ مظاہرین اور ان کے حامیوں کے بارے میں بات کرنے سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ کئی دن بیت جانے کے بعد انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی کا مظاہروں پر رد عمل سامنے آ گیا ہے۔ ایکس پر کی گئی ایک پوسٹ میں وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ ہمارے نوجوانوں کی فلاح و بہبود اور مستقبل سے بڑھ کر کوئی چیز اہم نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم نے پیپر لیک میں ملوث افراد کو فوری اور سخت سزا دینے کو یقینی بنانے کے لیے فاسٹ ٹریک عدالتیں قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور یہ بھی کہ نوجوانوں کے مستقبل کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنے والوں کو بخشا نہیں جائے گا۔ ان مظاہروں میں کچھ اور بھی ایسا ہو رہا ہے جسے ہمدردی اور یکجہتی کے غیر معمولی اقدام کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ دلی کے جنتر منتر پر 1 ماہ سے زیادہ عرصے سے جاری اس پروٹیسٹ میں انڈیا کی مختلف ریاستوں ہی نہیں بلکہ دنیا بھر سے اس مہم کے حامی مظاہرین کے لیے ہزاروں کی تعداد میں کھانے کی ڈیلیوریز بھیج رہے ہیں۔ ملک بھر سے شامل ہونے والے ہزاروں طلباء وہیں سو رہے ہیں، وہیں رہ رہے ہیں، اور ان کے لیے اب خیر خواہوں کی طرف سے کھانا ہی نہیں بلکہ ضرورت کی دیگر اشیاء جیسے ٹوائلٹ پیپرز، وائپس، دوائیں، بینڈیج کا سامان، چھتریاں، پانی کی بوتلیں اور بھی بہت کچھ بھیجا جا رہا ہے۔ نہیں کس کا ہے کیا یہ نہیں پتا سر۔ انہوں نے بولا ہے کہ جنتر منتر پہ جا کے بھائیوں کو چائے دے دو جا کے۔ This is our India, I think. جو لوگ کمپنسیٹ نہیں کر پا رہے، جو جیسے آ نہیں پا رہے یہاں پہ، تو لوگ اپنے آپ کھانا وانا بیچ دے رہے۔ ڈیلیوری گائز آ رہے ہیں، وہ رینڈم لوگوں کو دے رہے اور رینڈم لوگ ہی خود بانٹ دے رہے۔ ہزاروں آرڈر میں اپنے ہاتھ سے میں نے ریسیو کیے۔ اتنے سارے لوگ لگے ہوئے ہیں، کوئی بنگلور سے ہے، کوئی ممبئی سے ہے، کسی کا سپورٹ لندن سے ہے، کسی کا سپورٹ امریکہ سے ہے، کوئی کینیڈا سے بھیج رہے کوئی۔ میں ہوں سمرا فاطمہ، آپ دیکھ رہے ہیں بی بی سی نیوز اردو کا پروگرام جہانما۔ اب ایک نظر ڈالتے ہیں دنیا بھر کی باقی خبروں پر۔ روس نے امریکہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ یوکرین کو ہتھیار بھیجنا بند کرے، تاہم روسی وزیر خارجہ سرگئی لاوروف نے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کو بتایا کہ ماسکو اب بھی اس تنازع کے سفارتی حل کے لیے تیار ہے جو اپنے 5ویں برس میں داخل ہو چکا ہے۔ ادھر صدر ٹرمپ نے لڑائی ختم کرنے کی کوشش کے تحت کیف کو دی جانے والی امریکی فوجی امداد میں نمایاں کمی کر دی ہے۔
इस हफ्ते शुमाल मशरक़ी इंडिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में शदीद बारिशों के नतीजे में कम से कम 80 अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि सैलाब से ज़रई ज़मीनों, बुनियादी ढांचे और अवामी सहूलियात को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा है। इंडिया की शुमाल मशरक़ी रियासत आसाम में कम से कम 10 अफराद हलाक हो गए हैं और 11 अजला में 6,50,000 से ज़्यादा अफराद शदीद बारिशों से मुतासर हुए हैं। ओपन एआई ने तस्लीम किया है कि उसके चंद जदीद तरीन मसनूई ज़हानत के मॉडल्स एक हिफाजती तजुर्बे के दौरान काबू से बाहर हो गए और उन्होंने एक और कंपनी के सिस्टम को हैक कर लिया। चैट जीपीटी बनाने वाली इस कंपनी के मुताबिक उसका एजेंट एक महदूद और हिफाजती माहौल में आजमाया जा रहा था, मगर कमज़ोरियाँ तलाश करने के बाद वो इन हुदूद से निकलने में कामयाब हो गया। और अब रुख करते हैं इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर का, जहां 36 बरस गुजर जाने के बावजूद कश्मीरी पंडित आज भी अपने उन घरों में वापसी की उम्मीद लिए बैठे हैं जिन्हें वो हालात के बायस छोड़ने पर मजबूर हो गए थे। लेकिन यादों, दर्द, सियासत और ज़मीनी हक़ाइक़ के दरमियान एक सवाल अब भी बरकरार है, आखिर उनकी बाइज़्ज़त और पायदार वापसी का अमली हल है क्या? इस घर में 5 मकान थे, मेरे बड़े अंकल के, मेरे अपना और एक और बड़ा घर था। 5 घर हमने बनाए थे। इस टाइम मेरे को एक घर भी नहीं दिख रहा है। मैंने 7 साल वो स्कूल चलाया उधर, फिर मेरी शादी, फिर मेरी बहन वो स्कूल चला रही। माइग्रेशन के बाद सब खत्म, सब खत्म। ये आंसू सिर्फ बिछड़ने के नहीं, ये उन यादों के भी है जो 36 बरस बाद भी जिंदा है। 1990 में कश्मीर में आज़ादी के लिए अस्करी तहरीक शुरू हुई तो हर तरफ तशद्दुद का माहौल था। कुछ अस्करी तंजीमों ने मकामी कश्मीरी पंडितों को भी निशाना बनाया। टारगेटेड किलिंग्स में 200 से ज़्यादा लोग मारे गए, लेकिन कश्मीरी पंडितों की तंजीमों के मुताबिक ये तादाद कई ज़्यादा थी। इंडियन वजारत दाखिला के अहदाद के मुताबिक 1990 में तकरीबन 65,000 पंडित खानदान खौफ के आलम में कश्मीर में अपने घर-बार छोड़ने पर मजबूर हुए। ये है मेरी पूरा। इनमें से ज़्यादातर आज भी इस तमन्ना के साथ जीते हैं कि वो कभी अपने उजड़े हुए घरों को लौट सकेंगे, लेकिन चंद्रादर से और इंतज़ार नहीं हुआ। उन्होंने शुमाली कश्मीर के हंदवारा ज़िले में एक रेस्टोरेंट खोला है। हम लोग यहाँ आए, हम मतलब कि 6 महीने में मतलब कि हमने क्या किया कि ग्राउंड लेवल पे सारा देखा हमने, कहाँ पे क्या है, कैसा है, पब्लिक से मिले, सबों से मुझे अच्छा रेस्पॉन्ड मिला। फिर मेरा बेटा कहने लगा मम्मी मैं यहाँ रेस्टोरेंट खोल दूँ, क्योंकि मेरी अपनी ज़मीन है, अपना घर है, यहीं का रहने वाला हूँ, तो मैं यहीं से स्टार्ट करूँगा। मुझे तो लगता ही नहीं है हालत ख़राब है, अगर कुछ भी थोड़ा लगता तो हम आते, मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगा। वापसी का सवाल सिर्फ जज्बात का नहीं, तहफ़्फ़ुज़ का भी है। हालात बहुत अच्छे हो गए, पत्थरबाजी ख़त्म हो गई है, 370 ख़त्म हो गया है। आना चाहिए, सब कुछ तो पीसफुलनेस के अकॉर्डिंग ही हो रहा है। चेंजेस तो आ रही है, काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हैं, और इस बार तो सबसे ज़्यादा ड्रास्टिक चेंज देखा जा रहा है। मकामी कश्मीरी मुसलमानों का मानना है कि कश्मीरी पंडितों की वापसी मुश्तरका तहज़ीब और बरसों पुराने रिश्तों की भी वापसी होगी। किसी एक इंसान के लिए बहुत मुश्किल होता है कि अपना घर छोड़ना, और देखना चाहिए यहाँ अब हालात भी ठीक हो गए हैं और उनको वापस आना चाहिए। हाँ, आना चाहिए, क्योंकि जैसे ज़मीन हमारी है उनकी भी है, उनको भी हमारे साथ मिलजुल के रहना चाहिए, देश तो एक ही है। लेकिन वापसी के सवाल पे खुद कश्मीरी पंडितों के अंदर भी इख्तिलाफ मौजूद है। कुछ सख्तगीर मौक़िफ़ रखने वाले कश्मीरी पंडित ग्रुप कश्मीर में एक अलहदा होमलैंड की डिमांड करते हैं, जो उनके मुताबिक तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत होगी। मुख्तलिफ ग्रुप्स के हल एक तरफ, लेकिन क्या हुकूमती सतह पे वापसी मुमकिन है? एक कमेटी बनाने की ज़रूरत है, एपेक्स कमेटी बनाने की ज़रूरत है, जिसमें तमाम जो कश्मीरी पंडित रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो उनके इश्यूज़ हैं, जो कंसर्न्स हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए एक प्रॉपर रिहैबिलिटेशन प्लान कश्मीरी पंडित्स का बनाया जाएगा। 36 बरस बाद भी सवाल वही है, क्या वो घर जो बरसों पहले खाली हुए दोबारा आबाद हो सकते हैं? ये थी शफात फारूक की रिपोर्ट।
جہاں مصنوعی ذہانت کے انقلاب میں بہت زیادہ عالمی سرمایہ کاری کی جا رہی ہے، وہیں ایشیا AI ڈیٹا سینٹرز کے لیے ابھرتا ہوا مرکز بن رہا ہے. لیکن ایسے میں کچھ اہم سوال بھی کھڑے ہو رہے ہیں کہ جن کا تعلق ڈیولپمنٹ کے اثرات اور AI کے لیے درکار توانائی سے ہے. ملیشیا سے سرنجنا تیواری کی رپورٹ دیکھیے، اسے پیش کر رہی ہیں نازش فیض. آپ جو بھی AI سے چیٹ کرتے ہیں، جو بھی ایپ استعمال کرتے ہیں، جو بھی فلم آپ سٹریم کرتے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں پروسیس ہو رہی ہوتی ہے. یہ سب تیزی سے اس طرح کی عمارتوں میں ہو رہا ہے. جیسے جیسے مصنوعی ذہانت ہماری روزمرہ کی زندگی کا حصہ بن رہی ہے، اسی طرح کمپیوٹنگ پاور کی مانگ بھی بڑھ رہی ہے. اس کے تیزی سے بڑھتے ہوئے مراکز میں سے ایک یہاں ہے، جوہر ملیشیا میں. یہ پورا علاقہ جنگلات کی زمین اور باغات ہوا کرتا تھا، لیکن اب جہاں تک نظر جاتی ہے یہ ڈیٹا سینٹرز ہیں جو یا تو مکمل طور پر کام کر رہے ہیں یا تعمیر ہو رہے ہیں. اور یہاں کھڑے ہو کر آپ کو واقعی احساس ہوتا ہے کہ ڈیجیٹل اکانومی کا مستقبل یہاں ایشیا میں بنایا جا رہا ہے. پرنسٹن ڈیجیٹل گروپ کا کہنا ہے کہ یہ خطہ AI کی بڑھتی ہوئی عالمی مانگ کو پورا کرنے کے لیے اچھی جگہ ہے. جنریٹو AI کا ایک بڑا حصہ جسے لارج لینگویج ماڈل کہتے ہیں، وہ ٹریننگ ماڈل امریکہ میں تیار ہو رہے ہیں. لیکن ہم نے پچھلے چند سالوں میں دیکھا ہے کہ ان ماڈلز کو مقامی مارکیٹس میں استعمال کے لیے بہتر کرنا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہ ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے کہ لارج لینگویج ماڈلز اور جن AI کو انہی ممالک میں مقامی کانٹینٹ اور زبانوں پر ٹرین کریں. اس وجہ سے ہم یہ کام ایشیا میں آتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. ڈیٹا سینٹرز بہت زیادہ بجلی استعمال کرتے ہیں. آپ ایسی رکاوٹوں سے کیسے نمٹتے ہیں؟ اگر آپ ملیشیا کو دیکھیں تو اس ملک میں بہت اضافی بجلی ہے. پھر انڈیا کے حصے جیسے مغربی انڈیا میں گرین پاور بہت زیادہ دستیاب ہے، تو ہمیں اس مارکیٹ میں بہت خوشگوار حیرت ہوئی. اگر آپ میلبرن، سڈنی، جوہر، ممبئی، انڈیا میں چنئی کو دیکھیں، حیدرآباد جو ایک اور بڑا شہر ہے، تو یہ بڑے ڈیٹا سینٹرز کے کلسٹرز ہیں. اور جوہری توانائی کی بحالی کے بعد اب جاپان میں بھی ڈیٹا سینٹرز کی حمایت بڑھ رہی ہے. آج BBC نیوز اردو کے پروگرام جہانما میں اتنا ہی. پروگرام میں شامل سٹوریز اور تازہ ترین خبروں کے لیے ہماری ویب سائٹ bbc.com/urdu پر آئیے. سمرا فاطمہ کو اجازت دیجیے.